कैसा हुआ भाई? सही है ना? अभी आप माफी मांग रहे हैं? नहीं यार बस आइंदा भाई नहीं करेगा। ठीक है, हमारी बात हो गई है तो इंशाल्लाह आइंदा ये जो है नानी वाला भी हमारे साथ है। आइंदा इंशाल्लाह जो है नहीं करेगा। नानी वाला वकीलों के साथ वकील साहब भी हैं और इनके साथ मौलाना पॉडकास्ट, मौलाना पॉडकास्ट, मौलाना पॉडकास्ट। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं दीन और दुनिया एक साथ विद मौलाना पॉडकास्ट में। हूँ आपका होस्ट मोहम्मद अबू बकर। आज एक नहायत संजीदा और हसास और गौर तरफ मामला हमारे सामने आया जो इस वीडियो के अंदर है। कैसा हुआ भाई? सही है ना? अभी आप माफी मांग रहे हैं? नहीं यार बस आइंदा भाई नहीं करेगा। ठीक है, हमारी बात हो गई है तो इंशाल्लाह आइंदा ये जो है नानी वाला भी हमारे साथ है। आइंदा इंशाल्लाह जो है नहीं करेगा। नानी वाला वकीलों के साथ वकील साहब भी हैं और इनके साथ इन्होंने एक वीडियो बनाई थी। उस वीडियो में बुकला के खिलाफ इसने नाज़ेबा अल्फाज और इसने कहा था कि आपस में कीड़े मकोड़े जो निकलते हैं, जो डड्डू निकलते हैं बरसाती, इनको सीधा करना आता है। कहने की बात ये जो मुकदमा दर्ज करवाया गया था कोर्ट के ऑर्डर पे हुआ था, उसके बाद नमाज की बेहुरमती का मुकदमा था। ना कोई पर्सनली किसी वकील के साथ किया है, वकीलों के बारे में बोला है, उस बुनियाद पर हमने किया है। और हम इसको जो कराची के हमने मेहमान नवाजी किया, हमारा भाई है। लेकिन वकील कोई भी वकील वकील के बारे में बोलेगा तो ये असर होगा, ये ले रहा के लिए। जी, इस पर मैं बात करते हुए अपने जज्बात को काबू में रखना भी ज़रूरी है और हक बात कहना भी लाजिम है। जनाब, आज रजब भट्टी उर्फ रजब भट्ट, जिसके ख़िलाफ़ तौहीन मज़हब के तहत मुकदमा कायम है, कराची की अदालत में पेश हुआ। ये कोई आम नौयत का मुकदमा नहीं है, ये कोई ज़ाती झगड़ा भी नहीं है और ये कोई सोशल मीडिया की बहस भी नहीं है। ये मामला है दीन से बिल्कुल जुड़ा हुआ, ये मामला है और ये मामला अकीदे से जुड़ा हुआ है। ये मामला उन हस्तियों की इज़्ज़त से जुड़ा हुआ मामला है जिनको अल्लाह उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून कह रहा है, जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उलाइका हुमुर राशिदून कह रहे हैं, जिनकी मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है, जिनके साथ मोहब्बत हमारे ईमान का तकाज़ा है। तो जब रजब भट्ट अदालत में पेश हुआ तो वहाँ एक अफसोसनाक सूरत हाल सामने आई और वो सूरत हाल आपने देख चुके हैं। कुछ वकला की जानिब से इसके साथ बदसलूकी की गई, मारपीट की गई और अच्छी खासी मारपीट की गई, थोड़ी नहीं ज़्यादा मारपीट की गई। इसके बेचारे के कपड़े पाड़े गए और उसे खौफज़दा किया गया और काफ़ी उसको ना ज़दोखौफ किया गया। मैं यहाँ बिल्कुल वाज़े कर देना चाहता हूँ, मैं इस मारपीट की तईद नहीं करता, बिल्कुल भी नहीं, हमारा इदारा भी नहीं तईद करता। मैं इस तर्ज़ अमल को दुरुस्त नहीं समझता। अदालत के अंदर कानून बोलता है भाई, जज्बात नहीं बोलते, फ़ैसले जज करते हैं, हुजूम नहीं करते। तो अगर हुजूम फ़ैसले करने लगे ना तो फिर ना ये जज की अहमियत रहेगी, ना हमारे मुल्क के अंदर कानून की अहमियत रहेगी। अगर किसी ने जुर्म किया है तो उसके लिए अदालतें मौजूद हैं, कानून मौजूद है और दलाइल मौजूद हैं, शवाहिद मौजूद हैं। तो किसी को हाथ उठाने का हक़ नहीं है, किसी को तशद्दुद करने की इजाज़त बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। यह बात बिल्कुल दो टोक है, लेकिन मामला यहाँ तक नहीं है। ये भी पूरी हकीकत है कि इस मामले को एक तरफ़ा अंदाज में पेश करना भी मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी ज़्यादती होगी। अब देखते हैं कि बाद में एक वकील की वीडियो सामने आई है, अगर आप देखेंगे तो वो भी आपको नज़र आ जाएगी, जिसमें वो ये कहता दिखाई दिया है कि रजब भट्ट ने वकला को तौहीन अमेज़ जुमलों से मुखातब किया है। मसलन कि कुछ मौसमी मेंढक कहा था या इसी बात के ऊपर या इस जैसी कुछ बातें उसने की थी जिसके ऊपर उसको मारा गया।
دیکھیں وکلاء کو ان جیسے جملے کہنا یا ناشائستہ جملے کہنا اچھی بات نہیں، نہ مہذب اور نہ ہی درست ہے۔ جو جملوں سے آپ نے وکلاء کو مخاطب کیا ہے وہ اچھے جملے نہیں ہیں۔ وکلاء پاکستان کا ایک مستقبل ہے اور جد و جہد کرنے والا طبقہ ہے، جو نظام انصاف کا پاکستان کے اندر ایک اہم ستون ہے۔ لیکن یہ مان لینا کہ صرف اسی جملے کے اوپر یہ سارا رد عمل آیا، یہ بات بھی مکمل سچ نہیں لگتی۔ یہ میں اپنا نظریہ پیش کر رہا ہوں، اصل مسئلہ کچھ اور ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ شخص اور اس کی فیملی جب سے توہین مذہب کے اندر پھنسی ہے، ایک سنگین مقدمے میں جب بھی یہ پھنسی ہے تو وہ مقدمہ آپ کے سامنے ہے، اور یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ اس کی زبان سے گستاخانہ باتیں نکلی ہوں، یا کوئی ایک ویڈیو نہیں ہے کہ جس کے اندر اس نے گستاخانہ جملے کہے ہوں۔ یہ کوئی ایک موقع نہیں ہے، یہ کوئی ایک لغزش نہیں ہے، یہ سینکڑوں مرتبہ یہ شخص، اس کی فیملی، یہ اپنی زبان کو بے لگام کر چکے ہیں، اور یہ اپنی زبان کو ایسا بے لگام چھوڑ چکا ہے کہ جس کی بدبو جو ہے وہ معاشرے کے اندر پھیل رہی ہے، اور اس کی زبان سے نہ صحابہ محفوظ ہیں، نہ علماء محفوظ ہیں، نہ معاشرہ محفوظ ہے، اور خاص طور پر وہ نوجوان جو اس کو اپنا ہیرو سمجھتے ہیں وہ بھی محفوظ نہیں ہیں، ہمارے بچے محفوظ نہیں ہیں۔ ہاں، میں یہاں ایک اصولی بات کہنا چاہتا ہوں، اور وہ آپ ضرور یاد رکھیے گا کہ جس کی زبان سے مقدس شخصیات محفوظ نہ ہونا، اس کی زبان سے کوئی بھی محفوظ نہیں رہ سکتا۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ اگر آپ کو اللہ پاک نے تھوڑا سا بولنے کا ڈھنگ دیا ہے نا، تو آپ کو ان مقدس شخصیات کے اوپر اپنا ایمان اور اپنے جملے جو ہے وہ بڑے جو ہے نا وہ پیمانے کے ساتھ بولنے ہیں۔ صحابہ اکرام چونکہ اللہ کے منتخب بندے ہیں، اللہ نے قرآن میں ان سے محبت کا اعلان کیا، اللہ نے ان کی قربانیوں کو سراہا، اللہ نے ان کی صحبت کو معیار بنایا۔ جب اللہ نے ان ہستیوں کو محبت کے لائق قرار دے دیا تو ان پر زبان درازی کرنا عام بات کیسے ہو سکتی ہے؟ تو بس یہ میں سمجھ رہا ہوں کہ یہی وہ ایک وجہ ہے کہ جب یہ پیش ہوا تو جو اس کی درگت بنائی گئی ہے، اور جب ایسے معاملات سامنے آتے ہیں نا تو معاشرے میں ایک اضطرابی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ اگر ہم زبان کی آزادی کے نام پر ہر حد پار کرنے لگے نا تو بھائی نتائج کے لیے بھی تیار رہنا ہوگا۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ یہ معاشرہ صحابہ اکرام کی محبت پر کھڑا ہے، یہ ملک عقیدے کی بنیاد پر بنا ہے، اور یہاں جذبات نہیں، یا میں یوں کہوں کہ یہاں جذبات صرف جذبات نہیں، یہ ایمان کا اظہار ہے۔ اللہ ہمیں بات کرنے کی تہذیب دے، اختلافات کا شعور دے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ ہم سب کو قانون کے دائرے میں رہ کر حق کہنے کی توفیق دے، اور ہمیں یہ بھی اللہ پاک سمجھ عطا فرمائے کہ زبان اگر قابو میں نہ ہو نا تو آگ لگا دیتی ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے، اور اس سے بڑھ کر ہمارے اعمال کی حفاظت فرمائے، اور اللہ رب العزت ہم سب کو صحابہ اکرام کی محبت نصیب فرمائے۔ تو باقی جو کچھ ہوا اس کے ساتھ وہ اچھا نہیں ہوا ہے، اور جو کچھ اس نے کیا تھا وہ بھی اچھا نہیں کیا تھا، وہ تو زیادہ اس بات کا مستحق ہے کہ اس کے اوپر زیادہ بات کی جائے، لیکن یہ جو آج ہوا ہے یہ بھی اچھا نہیں ہوا ہے، اور یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور باقی عدالت موجود ہے، عدالت اس کو سزا دے جیسی بھی دینی ہے۔ میری آپ سے اجازت کی درخواست ہے، دیکھتے رہیے مولانا پوڈ کاسٹ۔ اس لیے میں چاہوں گا کہ اس بات کو آپ اپنے ذہنوں میں بٹھا لیں، خوش نہ ہوں، یہ اچھی روش بالکل بھی نہیں ہے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔